सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। रूस के सदर का बयान आज के प्रोग्राम में शामिल करेंगे, और इससे पहले सिर्फ मैं आपको चंद चीज़ें बताना चाहता हूँ कि बुध तक का टाइम दिया ट्रम्प ने, और उसने कहा जी अगर इन्होंने हमारी बात ना मानी, हमारी शराइत ना मानी, तो हम इनको पत्थरों के दौर में पहुँचा देंगे। हम जहाँ-जहाँ भी इनके पावर प्लांट है, जो कुछ भी है, उनको तबाह और बर्बाद कर देंगे। ये वही ट्रम्प है जो कल तक ईरान की अवाम को आज़ाद करवाना चाहता था और कहता था कि सबसे ज़्यादा जो हमदर्द है वो अमेरिका है आपका। और आज यही ट्रम्प ईरान की जो वहाँ पे आपने देखा अवाम है, उसको जो बिजली मिल रही है या गैस मिल रही है या पेट्रोल मिल रहा है, वो कहता है मैं सब कुछ बर्बाद कर दूंगा। यहाँ से आपको समझ आ जानी चाहिए कि ये कितने मुखलस हैं ईरान की अवाम के साथ, या पाकिस्तानी अवाम के साथ, या अरब ममालिक की अवाम के साथ। और आपको इस चीज़ का भी अंदाज़ा होना चाहिए कि जिस तरह की वो ज़ुबान इस्तेमाल कर रहा है ट्रम्प, और जिस तरह वो गालियाँ निकाल रहा है सबको, कल तक सबकी ये तारीफ कर रहा था। इस अवाम की जो ईरानी है वो कहता था कि ये बड़ी तकलीफ में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कभी कुर्दों को तैयार करता है, कभी किसी तरह इनके ऊपर हमले करता है, और कोई ना कोई ऐसा तरीका, कभी इनके बच्चे मार देता है ईरानियों के। ये मुनाफिकीन में शामिल होते हैं ऐसे लोग, ये कहते कुछ है और करते कुछ। इसराइल के साथ मिलकर जो इन्होंने प्लानिंग की हुई है वो आप सबके इल्म है। और जिस तरह इनको ईरानी अवाम के साथ हमदर्दी है, और जिस तरह उनके ऊपर जुल्म किए जा रहे, वो पूरी दुनिया देख रही है, और पूरी दुनिया में इसका तमाशा बना हुआ है। इसके अपने मुल्क में भी इसका एक तमाशा बना हुआ है। यूरोपीय ममालिक को भी इस चीज़ की समझ आ चुकी है, लेकिन अरब ममालिक को इस चीज़ की समझ नहीं। अरब ममालिक को इसलिए समझ नहीं आ रही कि इनकी कमबख्ती आई हुई है। इनके हालात ऐसे आप देखेंगे जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अच्छा जी, रूस के सदर ने कल कहा, उसने कहा जी आप कौन होते हो इनको धमकियां देने वाले और ये कहने वाले कि इतने बजे तक अगर आपने ये ना किया वो ना किया तो हम आपको पहाड़ों के दौर में पहुंचा देंगे, पत्थरों के दौर में पहुंचा देंगे। और वो खुलकर सामने आया। अब आके कह रहा है जी नॉर्थ कोरिया जो है वो मदद कर रहा है। नॉर्थ कोरिया जो 45,000 फौजी है, मगर उसके पास हैवी जो भी एटमी असला है उससे अमेरिका खौफ खाता है। और ये पक्की इतला मिल चुकी है कि नॉर्थ कोरिया, रूस और चाइना ने वहाँ पे बाकायदा तौर पर ईरान की मदद के लिए कोई ना कोई ऐसा तरीका उनको दिया है जिसकी वजह से अमेरिका मार खा रहा है। अब अमेरिका के लिए जो अपने आप को पूरी दुनिया का किंग समझता था, उसके लिए ये सबसे बड़ी जो परेशानी बनी है कि उसका साथ कोई नहीं देगा। लेकिन अभी बात खत्म नहीं हुई रूस के सदर की। उसने कहा जिस यूरोपियन मुल्क को भी गैस चाहिए, जिसको भी यहाँ हमारे से तेल चाहिए, गैस चाहिए, वो डॉलर में पेमेंट नहीं करेगा जी, वो चाइनीज चीन की करेंसी में वो पेमेंट करेगा। यहाँ से आप अंदाजा लगा लें कि अमेरिका किस मुसीबत में पड़ गया। इस अगर हमला तो कर दिया, लेकिन हमले के बाद के जो नताइज निकल रहे हैं वो अमेरिका को पूरी दुनिया से दूर ले गए। कभी इटली के तरफ से बकायदा तौर पर बयान दिए जाते हैं, कभी ऑस्ट्रेलिया की तरफ से दिए जाते हैं। लेकिन अब जो अरबों का मुश्किल है वो आप समझे कि अगर ये जंग बढ़ गई और ये अमेरिका ने ये काम कर दिया जिस तरह वो धमकियां दे रहा है, और उसके बाद ऐसे मसाइल ईरान के पास पहुंच चुके, तो उससे कोई भी महफूज नहीं रहेगा। ये नहीं होता कि 15,000 किलोमीटर तक का मसाइल जो अमेरिका जाके गिरे, कोई यूरोप में भी गिर सकता है, कोई रास्ते में भी गिर सकता है, कहीं पे भी गिर सकता है। तो ये पूरी दुनिया के लिए इससे मुश्किल पैदा की। इस बेवकूफ़ गधे ने पूरी दुनिया के लिए अजाब बना दिया। महंगाई दिन ब दिन बढ़ रही है, इसके मुल्क के लोग कवानीन के हाथों मजबूर हैं, और इसके ऊपर कोई ऐसी कार्रवाई नहीं कर पा रहे कि इसको इसकी जो जगह है उसे हटा दिया जाए, सदारत से हटा दिया जाए। और दिन ब दिन देखें, जो भी दिन चढ़ता है, जाके देखें बाहर पेट्रोल स्टेशनों, जाके कीमतों में देखें, हर जगह पे लोग इस चक्कर में पड़े हुए हैं
کہ یہ کب جنگ ختم ہو اور کب حالات ٹھیک ہو۔ کل چائنا نے بھی دو ٹوک الفاظ میں امریکہ کو کہا کہ یہ آپ کی غلطی کی وجہ سے پوری دنیا کے لیے مشکل پیدا ہوئی، لیکن اگر یہ جنگ بڑھ جاتی ہے، اور بڑھنے کا مطلب ایٹمی جنگ کی طرف، جیسے ہی یہ ایران کے اوپر حملہ کرے گا، ایران کسی بھی عرب ملک کو نہیں چھوڑے گا۔ ابھی بھی یہ اطلاع ہے کہ کئی عربی ملک ہے، کویت وغیرہ، جہاں پہ پانی کے مسائل شروع ہو گئے اور وہاں ایران نے باقاعدہ مسائل مارے ہیں۔ ریاض میں وہاں بھی مسائل چل رہے ہیں، سعودی عرب کی بات کر رہا ہوں۔ اور عربوں کی جو بادشاہت ہے اس کو شدید خطرہ ہے، وہ اپنی بادشاہت بچانے کے لیے امریکہ کو مشورہ دے کہ اس کے اوپر ایٹم بم گرا دو، لیکن لگ ایسے رہا ہے جس طرح یہ دو حصوں میں سسٹم چینج ہو گیا، تبدیل ہو گیا، اور ایران کے ساتھ ہمدردی بھی ہے یورپین ممالک کو، اس کے علاوہ جس طرح میں نے 3 ممالک کے نام لیے، تو یہ جنگ اگر پھیل گئی تو اس سے پوری دنیا میں تباہی مچ سکتی۔ لوگ کہتے ہیں ابھی تیسری جنگ، میرے خیال میں تو تیسری جنگ شروع ہو چکی ہے، اور آپ دیکھ لیں کہ نہ عرب ممالک محفوظ ہے۔ اگر یورپ کی بات کریں تو یہاں پہ بھی جو پیٹرول کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، گیس کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، بجلی کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، تو ہر بندہ اس وقت جنگ کی حالت میں ہی ہے، کسی کے خرچے نہیں پورے ہو رہے، انکم کم ہے، انکم وہیں کی وہیں ہے، اور آپ دیکھ لیں مہنگائی کس طرح جا رہی ہے۔ تو ٹرمپ کو قابو کرنے کے لیے آپ پتہ نہیں وہاں پہ کبھی وہ کہتا ہے آپ اپنے فوجیوں کو یہ پاگل ہے، کبھی فوجی کہتی ہے جنرل اس کے یہ پاگل ہے، اور اس کے اپنے جو وہاں کے سیاسی لوگ ہیں یا صحافی ہے جو سمجھدار ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا دماغ کام نہیں کرتا، اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کس راستے پہ چل پڑا ہے۔ لیکن امریکہ میں اب کوئی ایک بیوقوف گدھا آج، اس سے پہلے بھی اس طرح کے گدھے دنیا میں آئے جنہوں نے ملین لوگوں کو آپ نے دیکھا قتل کروا دیا۔ اصل میں اگر کوئی یو این او ہوتی، کوئی یو این او میں جان ہوتی اقوام متحدہ میں، تو ایسے جو لوگ ہوتے ہیں یہ جنگی مجرم ہوتے ہیں۔ آپ نے دیکھا اسرائیل کا وہ جنگی مجرم دندراتا پھر رہا ہے، اس کے لیے یو این او کی سیاست یہ ہے کہ وارنٹ گرفتاری جاری کی ہوئے، اور جو لوگ یو این او کو مانتے ہیں وہی نہیں اس کو گرفتار کر پاتے۔ اور امریکہ جیسے ملک میں وہ کتنی دفعہ گیا۔ لیکن یہ چیزیں جو اس وقت چل رہی ہیں، آنے والے جو 24 یا 48 گھنٹے ہیں، اس میں کیا خوفناک نتائج نکلیں گے، اس کا میرا خیال ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو اپڈیٹ دیتے رہتے ہیں۔ لیکن یہ غلطی اگر ایران کے خلاف یہ کی گئی تو عربوں کی شامت ایسی آنی کہ اگلے کئی سال تک جو عرب ہے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہو سکتے۔ اور یہ سارا کچھ ایک ایسا خطرناک منصوبہ، اگر امریکہ نہ بھی مارے، اسرائیل مار دے گا کہیں نہ کہیں ایسے اس کے پاور پلانٹ پہ، تاکہ وہ الٹے حملے جو ہیں وہ عربوں کے اوپر کرے۔ اور اسرائیل کی تو اس وقت شامت آئی ہے، وہ تو کھنڈرات میں بدل چکا، مگر جو سب سے بڑی پرابلم ہے، انہوں نے جنگ کی تیاری کی ہوتی ہے، انہوں نے باقاعدہ مورچے ایسے بنائے ہوتے ہیں کہ وہ ان میں محفوظ جگہ پہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں، وہیں سے اپنے سسٹم کو چلاتے ہیں۔ تو بڑی تعداد میں اسرائیلی ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں، ان کو روکا جا رہا ہے، وہاں کے حالات بھی اتنے اچھے نہیں ہیں۔ اور یہ کہاں سے شروع ہوا؟ اب پتہ چلا ہے کہ لبنان میں بھی ایسا کام شروع ہو گیا کہ وہاں اسرائیل کے لیے مشکل پیدا ہو رہی، لیکن اسرائیل کے 1 کروڑ لوگ جو ہیں ابھی تک اربوں یہ مسلمان جو ہیں ان کے قابو میں نہیں آ رہے۔ اکیلا ایران، کبھی قطر کے ساتھ، ابھی قطر کے ساتھ بھی ٹیلی فون پہ بات چیت ہوئی ہے، اس نے کہا جی میں اپنی سرزمین یہ استعمال کرنے نہیں دوں گا، اور میں امریکہ کو کہا کہ یہاں سے چلے جاؤ۔ اب اس نے تو کہا ہے وہ بھی جائے تو پھر ہے نا، یہ بھی تو ہوتا ہے نا، کسی سے آپ نے پیسے ادھار لیے اور تو اس کو میرے پیسے دے دو، وہ دے گا تو پھر ہی آپ کے پیسے آئیں گے۔ اب ان کو آپ نے جگہ دی ہوئی ہے تو اتنی آسانی سے چلا جائے گا، اتنے آرام سے وہ چلا جائے گا۔ تو سعودی عرب کو سب سے زیادہ اس کا خطرہ ہے۔ میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ سعودی عرب بھی پاکستان سے پیسے مانگ لے گا، ابو ظبی، یہ دبئی شبئی جو بھی متحدہ عرب امارات ہے انہوں نے تو مانگ لیے، لیکن یہ خبر چلنی شروع ہو گئی کہ وہ بھی پیسے آپ نے جو ہے وہ کہتے ہیں جی ساڑھے پیسے کٹو، ورنہ جو دفاعی آپ نے ہمارے ساتھ وہ کیا ہوا اس کے مطابق پھر ایران کے اوپر حملہ کرو۔ یہ اس سے ایک خطرناک گیم اندر چل رہی ہے، اور اگر پاکستان یہاں پہ ذرا سی بھی
जिसे आप कह सकते हैं अक्ल तो वैसे है नहीं, लेकिन अगर ईरान ने ऐसे अमेरिका ने कहा कि हमें आपकी सरजमीन चाहिए, हम यहाँ से हमला करेंगे, ये नहीं करेंगे तो इनको भी गंदी काट। वो जो कल तक कहता था ना, ये फील्ड मार्शल बड़ा अच्छा बंदा है, विश्वासी बड़ा अच्छा बंदा है, इनको घर में लोग अच्छा नहीं समझते, वो कह रहा था बड़ा अच्छा बंदा है। तो मेरा ख्याल है कि ज़्यादा देर इंतज़ार की ज़रूरत नहीं है आपको, इसका रिजल्ट भी आपको मिल जाए। नाज़रीन, इस जंग को रोकने के लिए जो कोशिश की जा रही है, पाकिस्तान ने कोई बना के अमेरिका के कहने पे कोई शराइत वगैरह ईरान को भेजी थी, उन्होंने जवाब दे दिया और उन्होंने कहा नहीं जी, हम किसी शर्त पे भी जंग नहीं रोक सकते, 40 दिन के लिए रोक दो। वो कहते नहीं, वजह ये है कि अमेरिका इसे कि उसके पाँव जो है लग नहीं रहे, वो कोशिश कर रहा है कि वक़्त लेके तो दोबारा अपने आप को मजबूत करके दोबारा हमला किया जाए। ये एक सियासत होती है, गेम होती है। देखिए ईरानी इस चीज़ को समझ चुके हैं कि एक तरफ बातचीत ये लोग करते हैं, दूसरी तरफ ये हमले शुरू कर देते हैं। कई जनरल मार दिए गए, कई सियासतदान मार दिए, अभी भी एक की खबर आ रही थी। लेकिन वो इतनी बड़ी तादाद में टीम मौजूद है कि कोई फ़र्क नहीं उनको पड़ता। ये थी अभी तक की अपडेट जो भी थी। देखते हैं क्या करते हैं जी, बुध तक साफ बात है। उसके बाद को कब ये दोबारा टोन बादशाह आके नया एलानिया जारी करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ।